अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शहर हैदराबाद का मारूफ व मशहूर SKM 91 न्यूज चैनल अपने दिल की गहराइयों से आपका इस्तकबाल करते हैं। 73वीं यौम जमहूरिया के पुरमसरत मौके पर तालाब कट्टे में वाक़ दारुल उलूम रहमानिया RH पब्लिक स्कूल के सदर मुफ्ती आमिर क़ासमी की ज़ेर सदारत में कोविड के रहनुमा ख़ुतूत के अमल के साथ अजीम व शान पैमाने पर यौम जमहूरिया तक़रीब मुनक़िद की गई थी। इस मौके पर मेहमान खुसूसी पत्थरकट्टी मजलिसी कोऑपरेटर सोहेल खादरी साहब के हाथों कौमी परचम लहराया गया। इस तकरीब में मेहमान खुसूसी के तौर पर सोहेल खादरी साहब के अलावा डॉक्टर आसिफ साहब, फरीद साहब, ताहा साहब, सैयद अमीरुद्दीन हुसैनी साहब, स्कूल स्टाफ, बड़ी जमात के मुख्तसर से तुलबा के अलावा कई मोअज़्ज़िज़ मेहमानों ने शिरकत की। बाद अज़ां RH स्कूल के सदर मुफ्ती आमिर क़ासमी ने मुनक़िद तक़रीब में शिरकत करने के लिए तमाम मेहमानों से इज़हार तशक्कुर किया। आइए देखते हैं हमारे नुमाइंदे अरबाज की ये खुसूसी रिपोर्ट में मज़ीद तफ़सीलात SKM 91 न्यूज़ के एडिटर इन चीफ इश्तियाक अहमद के साथ। నేను 1వ తరగతిలో చదువుతున్నాను. మీ అందరికీ 73వ मेरा नाम आया फिरदौस है. मैं जमात मुफ्ती कॉलेज में लिखी हुई थी. जनाब मोहतरम सदर मुदर्रिस साहब, मोहतरम असातिज़ा और मेरे प्यारे साथियों, आप सबको यौम जमहूरिया बहुत बहुत मुबारक. ये रिपब्लिक डे. Today all of us are gathered here to celebrate the 73rd Republic Day of our country. Every year we celebrate Republic Day of our country on 26th January because the Constitution of India came to force on this day in 1950. We know that Dr. B.R. Ambedkar was the chairman of इसी साल स्कूल का जो है इनॉग्रेशन हुआ. मैं चंद चीज़ें जो मैं काफ़ी वक्त से सोचता भी था इल्म के एतबार से कि इसके बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड देना चाहूँगा मैं कि जो मदरसा स्कूल सिस्टम जो अभी है और पहले की बात है अप्रॉक्सीमेटली 10th और 11th सेंचुरी में इसका जो है आया है मार्केट में जो भी स्टार्ट जो हुआ कि 10th और 11th सेंचुरी हुआ. तकरीबन आज से 1000 या 1100 साल पहले ये मदरसा स्कूल सिस्टम चालू हुआ और उस वक्त वर्ल्ड में तकरीबन खिलाफत सिस्टम था. स्कूल में ही ये मदरसा स्कूल सिस्टम एक्चुअली आया और उस वक्त मोहतरम मुफ्ती आमिर साहब, जनाब नजमुद्दीन साहब और स्टेज पे तमाम मौजूद हज़रात, तमाम असातिज़ा, तलबा तालिबात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मैं आज के मुबारक दिन 26 जनवरी के मौके पर मैं दिल की गहराइयों से आप तमाम की खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ. आज के दिन हिंदुस्तान का दस्तूर कायम किया गया है. हिंदुस्तान का दस्तूर बनाया गया है आज. हमको मुकम्मल आज़ादी है कि दस्तूर के दायरे में रहते हुए हम दीनी इल्म हासिल करें और दुनियावी इल्म हासिल करें. और काबिल मुबारकबाद है मुफ्ती आमिर साहब और उनके तमाम साथियों और टीचर्स जो आज हमारे कौम में सबसे बड़ी पसमानदगी तालीमी पसमानदगी है. अगर हमको इस मुल्क में अपनाए वतन के साथ शाना बाशाना चलना है तो तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करना जरूरी है. ये नौनहल ये हिंदुस्तान का मुस्तकबिल है, ये हमारे कौम का मुस्तकबिल है. जो आज जितने मासूम बच्चे यहाँ तशरीफ फरमा हैं और ये जितने टीचर्स हैं जो बच्चों के मुस्तकबिल को संभालते हैं, काबिल मुबारकबाद है. और ये पहला साल है हमारे ये स्कूल का जो नर्सरी से 7th क्लास तक है. मैं फिर एक मरतबा मैं आप तमाम की अपनी जानिब से मुबारकबाद पेश करता हूँ. जज़ाकल्लाह खैर. अस्सलाम वालेकुम.
الرحمن الرحیم. آج 26 جنوری 2022 کو دارالعلوم رحمانیہ حیدرآباد اور RH پبلک اسکول جو انگلش میڈیم اسکول ہیں جہاں پر نرسری ٹو 7 تک ماڈرن ایجوکیشن کی تعلیم دی جاتی ہے، وہاں پر آج یوم جمہوریہ کے موقع پر 26 جنوری کے موقع پر ایک عظیم الشان پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں مدرسے کے طلباء اور اسی طرح اسکول کے جو اسٹوڈنٹ اور طلباء ہیں انہوں نے اپنے تعلیمی مظاہرہ کیا، اپنے اسپیچز کا مظاہرہ کیا، اور الحمدللہ کافی اچھے انداز میں انہوں نے اس کا مظاہرہ کیا، اور ملک کی آزادی کے لیے جن لوگوں نے قربانیاں دی تھی، ہمارے پرکھوں نے، بڑوں نے، ان کو انہوں نے خراج تحسین بھی پیش کیا اور ان کے لیے دعائے مغفرت بھی فرمائی، اور اس ملک کے امن و امان اور اس ملک کے ہندوستان کی سالمیت کے لیے دعائیں بھی کی گئی. اسکول کی بنیاد کب رکھی گئی؟ دراصل دارالعلوم رحمانیہ جو ایک دینی مدرسہ ہے، اس کا قیام تو بہت پہلے تقریباً 60-70 سال پہلے اس کا قیام عمل میں آیا، لیکن یہ جو RH پبلک اسکول ہے اس کو کھولنے کا مقصد یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے تعلیم پر سب سے زیادہ اہمیت دی. دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو جو مسجود بنایا، فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کریں، اس لیے کہ فرشتے عبادت میں تو بہت بڑے ہوئے تھے، نہ انہیں کھانے کی ضرورت تھی، نہ پینے کی ضرورت تھی، نہ کسی اور چیز کی حاجت تھی، لیکن حضرت آدم انسان ہونے کی وجہ سے حضرت آدم کو کھانے پینے اور دیگر ضروریات بھی تھی، لیکن عبادت میں فرشتے بہت آگے تھے، 24 گھنٹے اللہ کی عبادت کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو، اور حضرت آدم کو مسجود بنایا، فرشتوں کو ساجد بنایا. تو اللہ تعالیٰ نے جو حضرت آدم کو اونچا اور بلند مقام عطا فرمایا، وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ، یہ علم کی بنیاد پر ہی تھا. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو بے شمار خصوصیات و امتیازات اور معجزات سے سرفراز فرمایا، لیکن اللہ نے اپنے نبی پر کبھی احسان نہیں جتلایا. لیکن اللہ تعالیٰ نے جب ہمارے اور آپ کے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم سے آراستہ کیا، تو اب اللہ نے اپنے نبی پر احسان جتلایا اور فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ. اے نبی، ہم نے آپ کو وہ باتیں بتلائیں، وہ باتیں سکھلائیں جس کو آپ نہیں جانتے تھے. گویا وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، یہ خدا تعالیٰ کا آپ پر بہت بڑا احسان ہے. اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں آقا کے پاس کھانے کے لیے جب کوئی چیز نہیں تھی، صحابہ کے لیے پہننے کے لیے برابر کپڑے بھی نہیں تھے، رہنے کے لیے مکانات بھی نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود آقا نے ایک مدرسہ قائم فرمایا. دار ارقم میں آپ نے صحابہ کو تعلیم دینا شروع کر دیا. تو صحابہ تعلیم سے آراستہ ہوئے، اور کچھ ہی دنوں میں وہ لوگ جو ایک گنوار تھے، بدو قسم کے لوگ تھے، آقا کی صحبت اور تعلیم کے نتیجے میں وہ دنیا کے بادشاہ اور حاکم بن گئے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ اونچا جو مقام عطا فرمایا، یہ علم کی بنیاد پر. موجودہ زمانے میں علم کو ایک معاش کا ذریعہ بنا لیا گیا، علم کو پیسے کمانے کا ایک ذریعہ بنایا گیا. ہم لوگ ریلیف کا کام کرتے تھے، تو اس ریلیف کے کام کے دوران بہت سے لوگ آتے اور کہتے تھے کہ ہمارے بچے تعلیم سے محروم ہو رہے ہیں، اس لیے کہ ہمارے پاس ان کو پڑھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، اور اسکولوں میں ہزاروں روپے فیس مانگ رہے ہیں. تو ہم نے یہ سوچا کہ کیوں نہ ایک ایسا بہترین اسکول قائم کیا جائے جہاں پر دینی علوم کے ساتھ ساتھ دنیاوی علوم اور عصری علوم بھی ہوں، جہاں ایک طرف بچہ ڈاکٹر انجینئر بننے کے لیے بنیادی تعلیم سے آراستہ ہو، تو وہیں اس کے پاس اخلاقیات، اسلامی تاریخ، قرآنی علوم، احادیث نبویہ کا علم، یہ دونوں چیزیں ہوں. تو ہم نے ایک نامنل فیس کے اوپر اتنی فیس رکھی ہے کہ جہاں پر ایک روزمرہ کمانے والا انسان، آٹو ڈرائیور ہو، رکشہ چلانے والا کوئی غریب انسان ہو، وہ بھی اپنے بچوں کو تعلیم سے آراستہ کر سکتا ہے. اسی طرح مڈل کلاس کے لوگ بھی آسانی کے ساتھ اپنے بچوں کی فیس پے کر سکتے ہیں. تو ہم نے
मुख्तसर सी फ़ीस के ऊपर इस स्कूल को कायम किया, RH पब्लिक स्कूल को। अल्हम्दुलिल्लाह अभी 1 महीना 1.5 महीना हुआ इसको शुरू करके, और हमने BEd टीचरों को, हाईली क्वालिफाइड टीचर को अपॉइंट किया, और हमने उनको अच्छी सैलरी भी दी, इसलिए कि ताकि अच्छे टीचर्स रहेंगे तो उसके असरात बच्चों पर पड़ेंगे। और एक नई चीज़ हमने ये की है कि दीनियात की एक किताब तो पढ़ाई जाती है, इसके अलावा जिस तरह ये है कि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने अंबिया के जो क़िस्सों को बयान किया था, तो उसको अंग्रेज़ी में स्टोरी की शक्ल में, मुख्तसर से स्टोरीज़ की शक्ल में ये किताबें लिख दी गई हैं, ताकि जहाँ हमारा बच्चा इंग्लिश वोकैबलरी से वाक़िफ़ियत हासिल करे, वहीं साथ साथ उसे कुरानी उलूम से भी वो आरास्ता हो जाए। तो जुमे के दिन हमारा एक मखसूस प्रोग्राम है, तो हमने इस मकसद के लिए ये स्कूल को कायम किया, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी इसके एडमिशन ओपन भी है। हमने टारगेट किया है कि थोड़े बच्चों को लें और उन पर अच्छी तरह मेहनत करें, ताकि ये बच्चे दीन और दुनिया दोनों में माहिर बनें। स्कूल की टाइमिंग वगैरह क्या है? स्कूल की टाइमिंग जो आम स्कूलों की टाइमिंग होती है 9 बजे से लेकर तकरीबन 4 बजे तक ये स्कूल की टाइमिंग है। और इसमें जो कम इस्तात वाले हजरात हैं उनके बच्चों के लिए हाँ, ऐसा हुआ बहुत सी मरतबा हमारे पास बहुत सी बेवा औरतें आई, और इसके अलावा बहुत से माजूर अफराद आए, तो हमने उन लोगों के लिए बिल्कुलिया फ़ीस को माफ़ कर दिया, ताकि उनके बच्चे भी तालीम से महरूम ना हो। या हमने ये नहीं किया, बल्कि कौम का ताउन और महज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल व करम है। जो लोग भी कार खैर में हिस्सा लेते हैं, लोगों को तालीम से आरास्ता करने के लिए उनकी कफ़ालत की ज़िम्मेदारियाँ लेते हैं, अल्लाह ताला उन सबको अजर जज़ील अता फ़रमाए। इसके अलावा जो कम इस्तात वाले स्टूडेंट्स यहाँ पे एडमिशन्स लेते हैं, तो उनको भी रेगुलरी सबके बराबरी जैसे तालीम और तरबियत दी जाएगी? सब उनके लिए यहाँ पर मुसावात और बराबरी है, ऊंच नीच का कोई फ़र्क नहीं है, बल्कि सब के साथ एकसा और बराबरी का सलूक किया जाता है।